सलाम दोस्तों। किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज का एमबीबीएस का 18 साल का ये तालिब इल्म अपने कुछ दोस्तों और चाहने वालों की दावत पर रायवंड के तबलीगी मरकज में जाता है और तबलीग के काम से ऐसा मुतासर होता है कि फिर पीछे मुड़कर नहीं देखता। इज्तिमात और बयानात में बाकायदगी के साथ शिरकत करता है और बिल आखिर अपने तिब से शुरू होने वाले सफ़र को तबलीग की तरफ मोड़ देता है। रायवंड से ही अपनी दीनी तालीम मुकम्मल करता है और बकिया जिंदगी दीन के लिए वक्फ कर देता है। और वही 18 साल का नौजवान आज 72 साल का वो बुजुर्ग है जिसे दुनिया मौलाना तारिक जमील के नाम से जानती है। मौलाना साहब जिला खानेवाल के तारीखी कस्बे तलुम्बा में पैदा हुए, लेकिन पूरे खानदान समेत फैसलाबाद में रिहाइश पजीर हैं। अलबत्ता अपने आबाई घर तलुम्बा, जहां उनका डेरा, जमीनें, बागात, फाउंडेशन का दफ्तर और मस्जिद और मदरसा भी है, वहां वो बाकायदगी के साथ तशरीफ लाते रहते हैं। बयानात भी करते हैं, लोगों से भी मिलते हैं और ईदैन वगैरह की नमाज भी यहीं पढ़ाते हैं। पैदाइशी तौर पर जमींदार घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए शाहाना तर्ज ज़िंदगी, बड़ी गाड़ियों और सिक्योरिटी गार्ड्स और प्रोटोकॉल के असीर हैं। पिछले कुछ दिनों से मौलाना साहब खबरों में हैं और खबरें ये हैं कि मौलाना को रायवंड से निकाल दिया गया, मौलाना को तबलीगी जमात से निकाल दिया गया, मौलाना को मानसेरा जलसे में खिताब नहीं करने दिया गया, मौलाना के रास्ते बंद कर दिए गए और जमात की शूरा ने उनके साथ जुल्म और ज्यादती की है। और ये भी कि मौलाना इस वक्त शदीद गुस्से में हैं और दिल बर्दाश्ता भी हैं। क्या ये खबरें सही हैं? क्या शूरा वाले कसूरवार हैं या मौलाना साहब की गलती है? क्या मानसेरा इज्तिमा में मौलाना का बयान तय था? अगर तय नहीं था तो वो मानसेरा गए क्यों थे? और क्या सोशल मीडिया पर यह भड़कता दहकता तनाज़ा हल हो पाएगा? क्या पूरी दुनिया में इस वक्त तबलीगी जमात का जो तमाशा बनाया जा रहा है वो सिलसिला थम जाएगा? और क्या शुरा वाले उलमा इकराम के खिलाफ सख्त जबान जो इस्तेमाल की जा रही है और उन्हें बदनाम करने का जो सिलसिला मौलाना और उनके साहबजादे ने शुरू कर रखा है वो रुक जाएगा? ये सब कुछ बयान करेंगे हम आज की इस वीडियो में। हमारे साथ एंड तक मौजूद रहिएगा और अपने कीमती कमेंट के साथ साथ हमारे चैनल डेली नॉलेज को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले हम जिक्र करेंगे तबलीगी जमात की मजलिस शूरा के मुतालिक। ये शूरा क्या है, इसका वजूद कब और क्यों अमल में आया? तबलीगी जमात की बुनियाद मौलाना मोहम्मद इलियास कांधलवी ने 1926 में रखी और इसका मरकज दिल्ली में बस्ती निजामुद्दीन में वाक़े बंगला वाली मस्जिद को बनाया गया। ये बस्ती दरगाह हजरत निजामुद्दीन औलिया की निस्बत से मशहूर है और दरगाह के अकब में ही वाक़े है। यहाँ पर एक अहम बात मालूमात के तौर पर बताते चलें कि पाकिस्तान में तबलीगी जमात का मरकज रायवंड मरकज, भारत में निजामुद्दीन मरकज और बांग्लादेश में ककरेल मरकज कहलाता है। 1993 में जब जमात के अमीर मौलाना इनामुल हसन कांधलवी थे तो तब उन्होंने एक मजलिस शूरा कायम की, जिसका मकसद ये था कि उनकी वफात के बाद शूरा वाले मिलकर और मुतफिका फैसले से अपना नया अमीर चुन लेंगे। लेकिन जब तक वो जिंदा हैं तब तक ये शूरा जमात के कामों में उनकी रहनुमाई करती रहेगी। ये शूरा 10 अरकान पर मुश्तमिल थी, जिसमें उन्होंने 5 अरकान निजामुद्दीन मरकज से, 3 अरकान रायवंड मरकज से और 2 अरकान ककरेल मरकज से लिए। ठीक 2 साल बाद मौलाना इनामुल हसन कांधलवी साहब इंतकाल कर जाते हैं। तब होना तो ये चाहिए था कि शूरा अरकान मिलकर कोई एक अमीर चुन लेते, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो पाया और जमात के नज़्म व नस्क पूरी मजलिस शूरा ने मिलकर चलाना शुरू कर दिए। वक्त गुजरता गया और शूरा में शामिल उलमा इकराम एक एक करके दुनिया से रुखसत होते चले गए, लेकिन उनकी जगह पूरी करने के लिए भी कोई नया मेंबर मुंतखब ना किया गया। हत्ता कि 2014 में जब शूरा के अहम रुकन निजामुद्दीन मरकज के मौलाना जुबैरुल हसन इंतकाल कर गए तो पीछे मजलिस शूरा में सिर्फ 2 अरकान जिंदा रह गए, जिनमें एक मौलाना साद कांधलवी साहब निजामुद्दीन मरकज से और दूसरे हाजी अब्दुल वहाब साहब थे, जो कि रायवंड मरकज से थे। मौलाना जुबैरुल हसन की वफात के बाद हाजी अब्दुल वहाब को ख्याल आया कि क्यों ना अब नई मजलिस शूरा तरतीब दी जाए, जो पूरी दुनिया में फैले तबलीगी जमात के निज़ाम को अच्छे तरीके से संभाल सके, क्योंकि उस वक्त उनकी अपनी उम्र भी 90 साल से जायद हो चुकी थी। चनाचे अगले ही साल नवंबर 2015 में रायवंड में होने वाले आलमी इज्तिमा में, जिसमें निजामुद्दीन मरकज भारत से मौलाना साद कांधलवी भी तशरीफ लाए थे, उनकी मशावरत से 11 नए अरकान पर मुश्तमिल नई शूरा मजलिस मुरतब की गई, जिसमें वो 2 अरकान खुद भी शामिल थे, यानी उन समेत कुल 13 अरकान। और जो नए 11 अरकान लिए गए उनमें रायवंड से 4, निजामुद्दीन से 4
اور ککریل سے 3 ارکان شامل کیے گئے۔ اس نئی مجلس کے قیام کی مسودے پر تمام ارکان نے دستخط کر دیے، لیکن حیرت انگیز طور پر مولانا سعد کاندھلوی نے دستخط نہ کیے اور واپس بھارت چلے گئے۔ پھر چند ماہ بعد ہی 2016 میں انہوں نے خود کے تبلیغی جماعت کے امیر ہونے کا اعلان کر دیا۔ مرکز میں پرجوش انداز میں کہا کہ جس کو نہیں منظور وہ جماعت اور مرکز سے نکل جائے۔ میں الیاس کاندھلوی کا پڑپوتا ہوں جس نے یہ جماعت بنائی تھی۔ یہ جماعت ہماری ہے، کسی کو اطاعت نہیں منظور تو وہ چلا جائے۔ یوں دوستو، قیام کے 90 سال بعد تبلیغی جماعت ایک فرد واحد کی اجارہ داری اور ہٹ دھرمی کے باعث 2 ٹکڑوں میں بٹ گئی۔ لیکن جتنی بھی داد دی جائے اور جتنی بھی تعریف کی جائے تبلیغی مرکز رائیونڈ والوں کی کہ یہ سب مضبوط رہے اور انہوں نے اس تقسیم کے اثرات پاکستان میں نہ آنے دیے۔ نظام الدین مرکز بھارت میں 2 گروپ بن گئے، ایک مولانا سعد گروپ جو امارت والا گروپ کہلاتا ہے اور دوسرا مولانا زبیر گروپ ہے جو شورائی نظام والا گروپ کہلاتا ہے۔ اور یہ شورائی نظام والا گروپ اسی مجلس شورا کے زیر اثر تبلیغ کے کاموں میں مصروف ہے جسے 2015 میں رائیونڈ میں مرتب کیا گیا تھا۔ نظام الدین میں بننے والے گروپوں کی وجہ سے بھارت اور بنگلہ دیش میں تو جھگڑے اور خونی تصادم ہوئے، لیکن پاکستان میں ایسی کسی قسم کی نوبت نہ آئی۔ ککریل مرکز بنگلہ دیش میں 2018 میں کچھ لوگ زخمی ہوئے، لیکن پچھلے سال 2024 میں اسی مرکز میں 5 افراد شہید اور 100 سے زیادہ زخمی بھی ہو گئے تھے۔ یہ مولانا زبیر گروپ کے افراد تھے جن پر ککریل مرکز میں سوئے ہوں پر مولانا سعد گروپ والوں نے اجتماع کے لیے مرکز خالی کروانے کی غرض سے لاٹھیوں اور اینٹوں سے حملہ کر دیا تھا۔ عالمی مجلس شورا کو ان تمام معاملات کا علم بھی تھا اور ان خونی واقعات پر انتہائی دکھ اور افسوس بھی، لیکن پھر بھی سلام ہے ان کے عزم کو کہ انہوں نے ان خبروں کا چرچا بالکل نہ ہونے دیا تاکہ کسی بھی لمحے تبلیغی جماعت بدنام نہ ہو اور اس پر کوئی انگلی نہ اٹھا پائے۔ اس مثبت سوچ اور ہمت و استقامت کے ساتھ انہوں نے تبلیغ کے مشن کو جاری رکھا اور مسلمانوں کی پوری تاریخ کی اس سب سے بڑی جماعت کو اللہ کا دین پھیلانے کے لیے ایک تحریک کے طور پر لے کر چلتے رہے۔ آج دنیا کے 170 سے زائد ممالک میں کروڑوں افراد اس سے جڑے ہوئے ہیں اور ہر وقت کم از کم 1 لاکھ افراد اپنے گھروں سے دور تبلیغ کے کام میں مصروف ہوتے ہیں۔ اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ مولانا سعد کاندھلوی کے مقابلے میں دنیا بھر میں اس وقت 90% سے بھی زیادہ کام اس عالمی مجلس شورا نے سنبھالا ہوا ہے اور ملکی اور بین الاقوامی سطح پر جماعت کے تمام کام شورا کے ممبران کی مشاورت سے طے پاتے ہیں۔ شورا کے ممبران اور جماعت کے دیگر اکابرین کے مطابق تبلیغی جماعت سیاست اور فرقہ واریت سے مکمل طور پر پاک ہے۔ اختلافی مسائل اور ملکی سیاست پر بات کرنا بھی معیوب سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ شخصی طور پر یا جماعتی طور پر میڈیا میں آنا یا اپنی تشہیر کرنا بھی ممنوع ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تبلیغی جماعت کے لوگ نہ اپنی کسی سیاسی وابستگی کا اظہار کرتے ہیں اور نہ ہی اخبارات یا میڈیا پر نظر آتے ہیں۔ 70 سال تک تبلیغی خدمات انجام دینے والے حاجی عبدالوہاب کو بھی لوگوں نے کبھی ٹی وی پر نہیں دیکھا۔ سالانہ اجتماع میں لاکھوں افراد شرکت کرتے ہیں، لیکن اخبارات یا ٹی وی پر کوئی بینر یا کوئی اشتہار شائع یا نشر نہیں ہوتا، کیونکہ جماعت کا اپنا ایک مواصلاتی نظام ہے جس کے ذریعے شہروں کے ساتھ ساتھ دور دراز کے علاقوں اور دیہاتوں تک بھی وہاں کے قریبی امیر کے ذریعے دعوت پہنچ جاتی ہے اور پھر طے شدہ تاریخ اور وقت کے مطابق لوگ قافلوں کی صورت میں جوک در جوک اجتماع گاہ پہنچ جاتے ہیں۔ اور دوستو، یہی وہ نظم و نسق، یہی اصول اور یہی قواعد و ضوابط ہیں جن کے ساتھ مولانا طارق جمیل صاحب ایک عرصہ سے بغاوت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ وہ بار بار سیاسی جماعت کے دفتر بھی جاتے ہیں، سیاسی رہنما سے بھی ملتے ہیں، اپنی وابستگی بھی ظاہر کرتے ہیں اور ان کے متعلق بیانات بھی دیتے ہیں۔ وہ فرقہ واریت کے متعلق جماعت کے کچھ SOPs کی بھی پرواہ نہیں کرتے اور صحابہ کرام کے بارے میں قابل اعتراض اور گستاخانہ رائے رکھنے والوں کے ساتھ گرم جوشی سے ملتے نظر آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ وہ سوشل میڈیا کے بھی رسیا ہیں اور اپنی امارت اور مقبولیت کے زوم میں مبتلا ہو کر جماعت کے احکامات کو ہوا میں اڑاتے ہوئے میڈیا پر اور یوٹیوب چینل اور ویڈیو کلپس میں بھی پیش نظر آتے ہیں۔ اور ایسا ہی سب کچھ ہوا مانسہرہ کے تبلیغی اجتماع میں۔ مانسہرہ میں بفا کے مقام پر تبلیغی جماعت کا ایک اجتماع منعقد ہوتا ہے جس میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد شریک ہوتی ہے۔ یہ اجتماع 23، 24 اور 25 مئی کی تاریخوں میں منعقد ہوتا ہے۔
23 को इज्तिमा शुरू होता है और उसी दिन मौलाना तारिक जमील साहब हजारा यूनिवर्सिटी मानसहरा में मौजूद होते हैं, जिन्हें खिताब के लिए यूनिवर्सिटी की इंतजामिया और तलबा ने बुलाया होता है। मौलाना साहब 23 मई को यूनिवर्सिटी में तलबा के इज्तिमा से खिताब करते हैं और अपने खूबसूरत तर्ज तकल्लुम में दीनी अहकामात पर रोशनी डालते हैं और तलबा को दीन की तरफ राग़िब होने की दावत देते हैं। खिताब के बाद तलबा और कुछ दीगर अफराद की तरफ से मौलाना साहब को इसरार किया जाता है कि वो मानसहरा के तबलीगी इज्तिमा से भी खिताब करें और अगले रोज यानी 24 मई बरोज हफ्ता दोपहर के वक्त की मनादी कर दी जाती है। सोशल मीडिया के जरिए मानसहरा और गिरदोनवा में पैगामात अरसाल कर दिए जाते हैं और कुछ मसाजिद में भी ऐलानात करवा दिए जाते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब कल मानसहरा के तबलीगी इज्तिमा से खिताब करेंगे। ये सब कुछ तय हो रहा होता है, लेकिन इज्तिमा के मुंतज़मीन और शुरा अरकान को कोई खबर नहीं होती। मौलाना साहब अपने बेटे और दीगर अफराद के साथ इज्तिमा गाह पहुंचते हैं, जहां उन्हें इज्जत और तकरीम के साथ वेलकम कहा जाता है और उनके लिए पिंडाल में जगह मुख्तस की जाती है। मौलाना साहब शोरा वाले उलमा से अगले दिन अपने खिताब की बात करते हैं, लेकिन आगे से इनकार कर दिया जाता है कि ऐसा तो मुमकिन नहीं हो सकता, क्योंकि इज्तिमा में मुकर्ररीन के खिताबात का वक्त पहले से तयन किया जा चुका है और मौलाना खुद इस बात से वाकिफ हैं कि इस तरह की सालाना इज्तिमा का तो पूरा शेड्यूल कई दिन पहले, हत्ता कि महीना भर पहले तय हो चुका होता है। इसलिए ये तो मुमकिन ही नहीं कि इसमें से वक्त निकाला जाए या किसी मुकर्रर को रोक कर उसकी जगह किसी और को दी जाए। उस वक्त वो मुकर्रर या वो आलम दीन ही सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल है, जिसके लिए वो वक्त मुतय्यन किया जा चुका है। आप इज्तिमा में आए हैं, एक मुअज़्ज़ज़ मेहमान की तरह तशरीफ रखें और ये बाबरकत इज्तिमा अटेंड करें। लेकिन इस जवाब पर मौलाना साहब नहीं मानते और उनके साहबजादे और दीगर कुछ साथी अखलाक, एहतराम और तमीज़ की परवाह किए बगैर शूरा के उलमा इकराम की अच्छी खासी बेतौकीरी करते हैं। मौलाना साहब खुद भी इज्तिमा के मामलात और कवायद से आगाह होने के बावजूद माइक छीनते हैं और खुद ही अपने खिताब का ऐलान करने लग जाते हैं। ताहम इस दौरान उनसे माइक वापस ले लिया जाता है और मौलाना शदीद गुस्से के आलम में वहां से चले जाते हैं और जाते जाते कहकर जाते हैं कि जो मर्जी हो जाए, कल मेरा खिताब लाजमी होगा। उनके चले जाने के बाद शूरा वाले 3 अरकान पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील देते हैं, जो मौलाना साहब के पास तशरीफ ले जाते हैं और उन्हें समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन आगे से मैं नामानों की रट सुनकर अराकीन वापस चले जाते हैं। उसके बाद अगले दिन मुंतज़मीन और शूरा अरकान पिंडाल में किसी भी बदमज़गी से बचने और दावत तौहीद देने वाली जमात को बदनामी से बचाने के लिए पिंडाल के रास्तों में रुकावटें खड़ी करके रास्ते बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से मौलाना साहब और उनका काफिला पिंडाल तक नहीं पहुंच पाता। मौलाना वापस हो लेते हैं और मानसहरा का इज्तिमा अगले रोज की दुआ के साथ पुरअमन तरीके से इख्तिताम पजीर हो जाता है। लेकिन असल मामलात जो इस सूरत हाल को बढ़ावा देने और तनाज़ा खड़ा कर देने का सबब बनते हैं, वो अगले रोज शुरू होते हैं। मौलाना शूरा अरकान को वॉइस मैसेज भेजते हैं, जिनमें वो अपनी खूब भड़ास निकालते हैं और इंतहाई सख्त जबान इस्तेमाल करते हैं। इन ऑडियोज में कहते हैं, फलां फलां ग्रुप आया था, वो चला गया, आप लोगों के भी जाने के दिन करीब हैं। तुम लोगों ने बदअखलाकी की हद कर दी है, बेहूदगी की हद कर दी है। तुम्हें तो तबलीग वाली हवा भी छूकर नहीं गुजरी। अल्लाह का गैबी निज़ाम तुम्हें उठाकर बाहर फेंक देगा। तुम लोगों को इतनी भी तमीज़ नहीं है कि कुछ बड़े छोटे का भी एहतराम होता है। अल्लाह ने मुझे दुनियावी तौर पर भी एक बड़ी फैमिली में पैदा किया है और दीनी तौर पर भी आज तक किसी को इतना नाम नहीं दिया। मेरे लिए तुम लोग गुंडे बन गए हो, तुम लोगों ने मेरे रास्ते बंद किए। अगर ये तबलीग है तो फिर समझो कि तबलीग का जनाजा निकल गया। दोस्तों, यहाँ पर एक अहम बात शेयर करना बहुत ज़रूरी है कि कुछ अरसा से मौलाना तारिक जमील साहब अपने अमीर और बड़े ख़ानदान से होने के तकब्बुर में बहुत ज़्यादा मुब्तला हैं। लेकिन लोग जब उनसे उनकी दौलत के मुताल्लिक़ सवाल करते हैं तो उन्हें कोई खातिर ख़ास जवाब नहीं दिया जाता और ये शकूक व शुबहात उस वक्त मज़ीद बढ़ जाते हैं जब मौलाना साहब अपना ज़रिए आमदन अपनी ज़मीनें बताते हैं, क्योंकि जितनी ज़मीन मौलाना साहब की है उतनी पंजाब में सैकड़ों लोगों के पास है। लेकिन 5-5 करोड़ रुपए की गाड़ियां, सिक्योरिटी गार्ड्स और बादशाहों वाले प्रोटोकॉल तो किसी के पास भी नहीं है। मौलाना साहब की ऑडियोज के बाद यकना शुद्ध दो शुद्ध के मसदाक उनके साहबजादे यूसुफ जमील साहब भी 52 मिनट की एक वीडियो रिकॉर्ड करवाते हैं
اور وہ بھی اچھا خاصا غصہ جھاڑتے ہیں۔ وہ ککریل مرکز بنگلہ دیش کے دلخراش واقعے کی یاد دلاتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھ لیں تبلیغی جماعت کس زوال کی طرف جا رہی ہے۔ سیدھا سیدھا الزام لگاتے ہیں کہ جو مرکز میں بیٹھے ہیں ان کو صرف قیادت کا شوق ہے، اللہ اور رسول نکل چکا ہے۔ کبھی مذمت کرنے لگ جاتے ہیں اور کبھی قیادت پر سیاست کا شکار ہونے کا الزام لگاتے ہیں۔ 52 منٹ کی طویل لیکن انتہائی بور اور بے ربط گفتگو میں صرف بھڑاس، شکوے اور نفرت ہی ہے اور کچھ بھی نہیں۔ انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت مولانا طارق جمیل صاحب کے چاہنے والے، ان کے فالورز اور بہت سے علماء بھی حقائق کے برخلاف ان کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کی حمایت میں بیانات دے رہے ہیں، ویڈیوز ریکارڈ کروا رہے ہیں، اور کچھ لوگ تو مولانا صاحب کی محبت میں اتنا آگے بڑھ گئے ہیں کہ وہ شورا والے علماء کرام کو مغلظات بکنے پر اتر آئے ہیں۔ انہیں ظالم اور مولانا کو مظلوم بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ مولانا کی پرانے بیانات میں سے رونے والے کلپس نکال کر اپلوڈ کیے جا رہے ہیں کہ دیکھو ظالموں نے مولانا کو رلا دیا ہے۔ اور کچھ لوگ تو ایسے بھی ہیں جو اس معاملے سے ناآشنا ہو کر اپنی ذاتی انا کی تسکین کے لیے اس سارے عمل کو عمران خان سے محبت کی سزا کہہ رہے ہیں، اور نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگا رہے ہیں کہ ان کے امام پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ قصہ مختصر، مولانا صاحب کے مضبوط حلقے اور سوشل میڈیا نیٹ ورک نے جھوٹی سچی ویڈیوز اور ولاگز نے مولانا کو حق پر نہ ہونے کے باوجود بھی ہیرو بنا دیا ہے، جبکہ اس وقت شورا والے علماء کرام حق پر ہونے کے باوجود بھی زیر عتاب ہیں۔ ان کے ساتھ محض چند ایک لوگ ہی کھڑے ہیں، باقی سب ان پر طنز اور الزامات کے تیر برسانے میں لگے ہوئے ہیں، اور مولانا طارق جمیل صاحب، ان کے صاحبزادے اور دیگر ہم نواؤں کو اندازہ ہی نہیں کہ ان کے اس عمل سے تبلیغ اور تبلیغی جماعت کتنی بدنام ہو رہی ہے۔ خدارا بس کریں، بہت ہو گیا۔ اب وقت ہے کہ ملک کے بڑے اور جید علماء کرام آگے آئیں اور مولانا صاحب کو سمجھائیں کہ آپ تو لوگوں کو درگزر کا درس دیتے ہیں، آپ تو پردہ پوشی کا سبق پڑھاتے ہیں، پھر محض بیان نہ کرنے دینے، وہ بھی دھونس اور زبردستی کے ساتھ، اور اس پر اتنا وویلا، اتنا غصہ کہ آپ بھول ہی گئے کہ آپ ایک اسکالر ہیں، ایک مدرس ہیں، ایک استاد ہیں۔ آپ تبلیغی جماعت کے اصولوں اور پالیسیوں کے خلاف چلتے ہیں۔ آپ کو سیاسی مشغولات، ویڈیو کلپس اور سوشل میڈیا پر شہرت کا شوق ہے، تو آپ کو یہ تمام ایکٹیویٹیز مبارک ہوں۔ آپ کا اپنا لائف سٹائل ہے، آپ اسے جاری رکھیں، لیکن اپنے آپ کو جماعت سے نہ جوڑیں اور نہ ہی ان پر زبردستی مسلط کریں۔ مولانا صاحب کو بتائیں کہ انہیں تمام عزت، نیک نامی، شہرت اور مقبولیت اسی تبلیغی جماعت سے ملی ہے۔ یہ ان کی نرسری ہے، ان کا گھر ہے، اور اپنے گھر سے کوئی بھی نفرت نہیں کیا کرتا۔ انہیں بتائیں کہ لوگ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، لیکن مشن اور تحریکیں چلتی رہتی ہیں۔ مولانا طارق جمیل بھی ایک دن دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن تبلیغ کا مشن زندہ رہے گا اور ہمیشہ جاری رہے گا۔